माई जी बड़ा शुक्रिया, मैं गल समझ गई थी तुसा नहीं। गल ए कि बड़े अफसोस की गल है जिहड़ी गल तुसां दसी है, बड़ा दुख होया है सुन के कि असां ने शोबे ने लोग पीर हजरात अगर ये जा काम करन ते उन्हां दी क्या पीरी ते क्या बैत ते क्या ताल्लुक है ते जिहड़ा कुछ ईमान थोड़ा जा रह गया लोगां नाल असां नी इन्हां पीरियां मुरीदियां ते वो भी उक्का हवा हो गया, खत्म हो गया सी। ते उन्हां अगर वो सुन रहे हैं तो उन्हां बड़ा ख्याल करना चाहिए है, बड़ा जुल्म है और तरीकत नहीं। और अल्लाह दे अगे तुसी के जवाब देसो या के जवाब देसन। ते माई जी तुसी बस अगर बच गए हो ते बस अल्लाह ते भरोसा रखो, किसी दा तवीज जादू असर नहीं करता। मैं इस कैमरे दे जरिए लोगां दस रहा कि वो एक वजीफा पकाउण, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा हुम बिज़ारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। ये राणा साहब हुण मेरे कोल वजीफा पुछ रहे, ये कुरान शरीफ की आयत है, ये तुसी वमा हुम बिज़ारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह ये आयत पढ़ो। और ये आयत पढ़ के 10 दफा 11 दफा जितना अपना ज़ौक होवे, जितना तबीयत ते जब तक असर रहे ये पढ़ो, इंशाअल्लाह कोई जादू असर नहीं करेगा और कोई मुसीबत नहीं आएगी। ते जिहड़ियां अल्लाह ताला आपने साडे आमाल दी वजह तू ते अपनी आजमाइश दी वजह तू असां ते जिहड़ियां मुसीबतां पाना है उस विच असीं तखफीफ ते घट करने नहीं इल्तिजा तां कर सकते हैं, लेकिन ये आखो जे बिल्कुल खत्म कर छोड़े ये गल नहीं हो सकती। हजरत साहब छोटा कोई जिक्र बताएं तो नाजरीन को, कोई छोटा बिल्कुल, ताकि बस वो जिक्र है जनाब के जो हमारे आका हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खुद पढ़ते थे, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये हुजूर पढ़ते थे, आप भी पढ़े। ते जिस वेले गंदा ते शराबी उसकी बारगाह विच किधरे टाइम आ गया खलोने दा, मौली साहब उस्ताद खलोए, कोई ऐसा लम्हा भी आया कि वो खलो के आखसी मालिकुल मुल्क मैं तो बहुत गंदा जलील तरीन आ तेरी इस कायनात विच, मेरी बख्शिश का भी कोई इम्कान है? मैं तेरी नबी की गल नहीं मनी, अंदरों शर्मिंदा पर मैं मूत्र ला बैठा मुंह नाल ते मैनू कदे बचासे भी सही, मेरी बख्शिश हो जासी। जी मैं आख्या ना अभी हुण शेर पढ़ा नाथ खान कि बख्शिश की रिवायत में तौबा तो बहाना है, वो तो वेखना पे कोई नादम होवे अंदरों। ते इधर जड़ा मार्क है उलमा वाला ते अक्सर जड़े 2 नंबर पीर बने ते अजकल ने जाली दुनिया, मैं औलिया अल्लाह की गल नहीं कर रहा, ये फराडी अजकल दे जड़े खानकाहां च बैठे इल्ला माशाअल्लाह कोई बच गया होवे ते ये बैठे के दमा तवीज़ा नाल तकदीरां बदलने वाले, अकल दियां खबरां देने वाले, घर पता नहीं के हो गया, करूं धी निकल गई है ते आप खबरां पे देने दुए नहीं। समझ आई? ते याराने दुनिया ने लगे इनकार तो पता ही कोई नहीं, दुनिया नहीं खैब नहीं खबरां लोगों पे दसने, हद होगी यार। वह इन्हां फराडियां को बचो, अल्लाह का नाम ने मैं हाथ बनना नहीं। एक चंगे भले पीर खाने का बंदा मेरा दादा पीर मेहर अली शाह वे, ते मैं सच्चियां गल्लां कर रहा ने, अल्लाह का वास्ता ने इन्हां फराडियां को बचो ते अल्लाह दे नाल निस्बत कायम करो, अल्लाह को मंगो, अल्लाह की बारगाह में सिर चुकाओ, अपने गुनाहों की माफी मंगो, इस्तिगफार करो। वो ही जात ने बख्शने वाली हुआ अहलुत तकवा व अहलुल मगफिरा, बख्शने वाला भी होवे ते डरने दे लायक भी होवे, और कोई डरने दे लायक नहीं। समझ आई? बड़े तू बड़ा बंदा आवे जे, मैं बैठा हाँ, मैं अपनी गल करना, और भी कोई आवे जे, माऊ ना पुत्र ते आवे सामने, मशाइख विचों आवे, कोई मौलवियां विचों आवे, मुफ्तियां विचों आवे, लीडरां विचों आवे, कोई बंदा निकल के आवे, मैं इत्थे गल करना, एक वाल डिंगा कर दे, मैं बैठा आजिज़ जा बंदा, मेरा वाल डिंगा करके दसे माऊ ना पुत्र जमिया ही नहीं है। मैं जादू भी वो फेरने वाला है,
وما ہم بضارین بہ من احد الا باذن اللہ، کہ جادوگر بھی اس دی اجازت تو بغیر کسی نو ضرر نہیں دے سکتا. قرآن فرماندا ہے وما ہم بضارین بہ من احد الا باذن اللہ. اے لوگ آتے ہیں جناب اے میرا جادو نال بند کر دیتا نے کام، میرے جادو نال بچے بند کر دیتے نے، میرے جادو نال جناب فلانا کام بند ہو گیا. سنو قرآن دی آیت پڑھ رہے ہیں، جیڑا جادوگر تواڈے تے جادو کردا ہے، اگر اللہ تانوں نقصان پہنچانا چاہتا ہے، اے آیت کہندی ہے وما ہم بضارین بہ من احد الا باذن اللہ. اگر ضرر اللہ پہنچانا چاہتا ہے تو تانوں اس دے ہتھوں پہنچاسی، اس جادوگر دے ہتھوں. ضرر پہنچانا چاہتا ہے تانوں کوئی چنڈ مارنے والا مار ویسی، تانوں ضرر پہنچی بےعزتی ہو ویسی تہاڈی، او پہنچانا چاہتا ہے. تے اس دا پہلو مخالف کہے کہ اگر او نہیں چاہتا تے نہ کوئی جادوگر تہاڈے تے کچھ کر سکتا ہے. تے پھر جناب ہن نتیجہ کہ نکلیا کہ تسی پھر جادوگراں دے وچ کیوں وڑنے ہو، انہاں نے پیراں 'چ کیوں ٹہنے، انہاں کو پیسے کیوں خرچ کرنے ہو. جیڑا جادو نو توڑدا ہے تے روکدا ہے اس دی بارگاہ وچ سجدہ کیوں نہیں کردے ہو کہ مینوں بچا مالک اس دے شر کول بچا. ومن شر حاسد اذا حسد. اسی واسطے معوذتین دا پڑھدا حضور خود پڑھدے سن. آخری دو کل راتی پڑھ کے سو کل اعوذ برب الفلق تے کل اعوذ برب الناس. اے راتی پڑھ کے جیڑا بندہ میری گل سن رہا ہے راتی پڑھ کے سو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد مبارک سلم دروشی حضور تے بھیج کے 2 واری 4 واری پڑھو. اس تو بعد پھوکو آپے تے ماحول پورے سا نہ جن نہ بلا نہ جادو نہ سیر نہ کچھ بھی، سب غائب اللہ دا فضل. تے روز چور چور نہ کریا کرو اساں جی فلانے وہ بندہ کی نفع دے سکنا ہے تے نقصان کے دے سکنا ہے. اللہ تعالیٰ زار رہے تے اللہ تعالیٰ نافع ہے، بندہ کیا کر سکتا ہے. بندے قبض ہو ونجے گا اپنی قبض نہیں کھول سکنا. ڈاکٹراں در دوڑنے کہ پیر تے کہ فقیر تے جے جنتری تے کہ منتری. مفتی صاحب بھی دوڑنے نے قبض 5 دن نہیں ہوئی ہے، حضور کوئی اچھی چیز نہیں ملی. جے کھول ونجے تے روک کوئی نہیں سکنا. گولیاں پہ کنے 3 دہاڑے دی کھلنی نہیں اندر. آپے تے ہے تو ڈر حال ہے، نہ قبض روک سکنے ہو تے نہ قبض کھول سکنے ہو تے دعا نہیں مشکل کشائی کے نہیں کر سو. بندے بنو، پیر صاحبان بھی مولوی صاحبان بھی اسی بھی تسی بھی سارے تے اللہ کے عاجز ہو. جڑا نظام چلایا ہے اللہ کو معافی منگو، علاج شاج کراؤ تے اپنے آپ اچا نہ سمجھا کرو جی اسی تساں کول بڑے اچے ہاں. نہ جی میں اپنی آنا میں تو گل ساری کھول جوڑی ہے. گل یہ اسی عاجز ہاں سارے اس دے سامنے، تسی بھی اونجی تے میں بھی اونجی.